ईरानी वज़ीर ख़ारजा की मुख्तसर टीम के साथ आज रात इस्लामाबाद आमद मुतवक्की है। अमरीका ईरान के दरमियान इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात का दूसरा राउंड मुतवक्की है। जी बिल्कुल, बहुत अहम अपडेट है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची, जिनकी आज नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से बात हुई, उनकी मुख्तसर टीम के साथ आज रात इस्लामाबाद में आमद मुतवक्की है। और अमरीका की लॉजिस्टिक और सिक्योरिटी टीम भी मुज़ाकराती अमल के लिए इस्लामाबाद में पहले से मौजूद है। जो आज ये पहली कॉल हुई थी, पब्लिक हुई, इससे पता चलता था कि कोई बावजूद चीजें सामने आई हैं और अब ये नतीजा सामने आ गया कि आने को तैयार है। बहुत अच्छी बात है जी, ये पॉजिटिव डायरेक्शन में एक स्टेप है और ये मामला आगे चलना चाहिए। बैकडोर डिप्लोमेसी पाकिस्तान की तरफ से बहुत ज्यादा जारी थी, मुसलसल राबते हो रहे थे, मुसलसल बातचीत हो रही थी और उसी का फिर ये हमें नतीजा नजर आता है कि एक्साइटमेंट थोड़ी सी हमें कम रखनी चाहिए। मुज़ाकरात या नेगोशिएशन जो इतने कॉम्प्लिकेटेड इशू पे हैं, ये इसमें अप्स एंड डाउन्स आते रहेंगे, बहुत लंबा अरसा चलती हैं ये चीजें। ट्रम्प की स्टेटमेंट दुनिया की न सिर्फ सियासत को बल्कि मईशत को कंट्रोल कर रही है। तो ट्रम्प की स्टेटमेंट का पर्पस कोई एक नहीं है, वो शायद बहुत कुछ अचीव करने की कोशिश में है। हर खबर सबसे पहले सिर्फ समा पर। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की मुख्तसर टीम के साथ आज रात इस्लामाबाद आमद मुतवक्के है। हुकूमती ज़राए का ऐसा बताना है। अमरीका और ईरान के दरमियान इस्लामाबाद में अमन मुज़ाकरात का दूसरा राउंड मुतवक्के है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की पाकिस्तान मसालहती टीम से अहम बातचीत और गुफ्तगू का नतीजा। अमरीका की लॉजिस्टिक सिक्योरिटी टीम मुज़ाकराती अमल के लिए इस्लामाबाद में पहले से मौजूद है। बात करेंगे इसी पर। सुमेरा खान ने हमें ज्वाइन किया है। सुमेरा, क्या अपडेट्स हैं आपके पास, क्या इतलात हैं आपके पास इस हवाले से? जी, बहुत अहम अपडेट्स जो है वो वक्त के साथ साथ अभी इसके अंदर मजीद उसका इन्फो जो है वो जारी है। कुछ वक्त पहले ही हमारे पास ये इतला आई कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची अपनी मुख्तसर टीम के हमरा इस्लामाबाद तशरीफ लाएंगे। इस हवाले से मेरी कुछ डिप्लोमेटिक सोर्सेज से भी बात हुई। अच्छे मस्बत इशारे जो है इसमें मिल रहे हैं। पाकिस्तानी मसालहती टीम से अहम बातचीत और गुफ्तगू के नतीजे में अमरीका और ईरान के दरमियान इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात का दूसरा राउंड मुतवक्की है। और ज़राए का ये भी बताना है अमरीका की लॉजिस्टिक और सिक्योरिटी टीम भी मुज़ाकराती अमल को फैसिलिटेट करने के लिए इस्लामाबाद में पहले से मौजूद है। यहाँ पर कुछ इतलात ये भी आ रही हैं कि आज सुबह ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की बड़ी तफसीली गुफ्तगू हुई नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से भी, और उनके आला सिविल मिलिट्री लीडरशिप ऑफ पाकिस्तान से राब्ते मौजूद थे और पूरा दिन इसी हवाले से बातचीत हुई। और उसके बाद यह आउटकम था कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा तशरीफ़ लाएंगे। एक छोटा सा फ्रोजन पैच जब अमरीकी सदर ने अनाउंस किया सीज फायर इंडेफिनिट पीरियड के लिए, तो एक फ्रोजन पैच जरूर आया था, मगर उसके बाद ईरान की जानिब से राब्ते दोबारा शुरू किए गए पाकिस्तान के साथ। और आज की कॉल जो इसहाक़ डार साहब को थी वो भी ईरान की जानिब से कॉल की गई थी। तो कुछ मुतज़ाद खबरों के माबैन ये क्लैरिटी बहुत ज़रूरी थी कि ईरान की जानिब से इन तमाम तर राब्तों का और मुज़ाकरात के हवाले से बातचीत का आगाज़ जो है वो दोबारा कर दिया गया है। सही है, मेरे साथ ही मौजूद रहेगा। ये अपडेट है जिसके हवाले से आप हमें अपडेट कर रही हैं। मुसलसल नज़र रखिएगा, आपसे मालूमात हासिल करते रहेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की मुख्तसर टीम के साथ आज रात इस्लामाबाद आमद मुतवक्के है और अमरीका और ईरान के दरमियान इस्लामाबाद में अमन मुज़ाकरात का दूसरा राउंड मुतवक्के है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की पाकिस्तान मसालहती टीम से अहम बातचीत और गुफ्तगू का नतीजा है। अमरीका की लॉजिस्टिक सिक्योरिटी टीम मुज़ाकराती अमल के लिए इस्लामाबाद में पहले से मौजूद है। हुकूमती ज़राए का ऐसा बताना है। बिल्कुल, ये बड़ी अहम पेशरफ्त है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की मुख्तसर टीम के साथ आज रात इस्लामाबाद आमद मुतवक्के है। हुकूमती ज़राए ये बताते हैं अमरीका और ईरान के दरमियान इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात का दूसरा राउंड, इसकी तवक्को की जा रही है, एक्सपेक्टेड है कि दूसरा राउंड आज होगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की पाकिस्तानी मुसालती टीम से अहम बातचीत हुई है। गुफ्तगू का यह नतीजा है। अमरीका की लॉजिस्टिक सिक्योरिटी टीम मुज़ाकराती अमल के साथ इस्लामाबाद में पहले से ही मौजूद है। हुकूमती ज़राए ये कहते हैं कि हो सकता है कि जुमा यानी कि आज के दिन मुज़ाकरात का सेकंड राउंड जिसकी बात की जा रही है, उसकी तवक्को की जा रही है कि शायद ये सेकंड राउंड आज हो पाए। इसी सिलसिले में पाकिस्तानी मुसालती टीम से अहम बातचीत और गुफ्तगू का नतीजा भी इसी को करार दिया जा रहा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की आज रात इस्लामाबाद आमद, इसकी तवक्को की जा रही है। अमरीका ईरान के दरमियान इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात का दूसरा राउंड एक्सपेक्टेड है। अमरीकी टीम मुज़ाकराती अमल के लिए इस्लामाबाद में पहले से ही मौजूद है। तो ये अहम पेशरफ्त है जिससे मुतालिक हम आपको आगाह कर रहे हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की मुख्तसर टीम के साथ आज इस्लामाबाद आमद मुतवक्के है। अमरीका और ईरान के दरमियान इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात का दूसरा राउंड
توقع کی جا رہا ہے کہ یہ آج ہوگا. ایرانی وزیر خارجہ کی پاکستانی مصالحتی ٹیم سے اہم بات چیت اور اہم رابطے بھی جاری ہیں. جی بالکل. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی 2 دن پہلے یہ اشارہ دیا تھا. وہ پر امید تھے کہ جمعے کے روز مذاکرات میں کوئی بڑا بریک تھرو ہو سکتا ہے. انہوں نے سوشل میڈیا پر پیغام جاری کیا تھا اور پاکستانی لیڈرشپ کو بھی سراہا تھا. اور آج چونکہ جمعہ ہے اور ایک جو پہلی پیش رفت ہے وہ یہ سامنے آئی ہے کہ ایرانی مذاکراتی ٹیم آج مختصر ٹیم ہوگی لیکن پاکستان کا دورہ کرے گی اور مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ بھی متوقع ہے. اور امریکہ کی لاجسٹک سیکیورٹی ٹیم مذاکراتی عمل کے لیے اسلام آباد میں پہلے سے موجود ہے. ایرانی وزیر خارجہ کی پاکستانی مصالحتی ٹیم سے اہم بات چیت اور گفتگو کا یہ مثبت نتیجہ نکلا. اہم پیش رفت سامنے آئی ہے اور اس اہم پیش رفت کے بعد امیدیں جو ہیں وہ بڑھ چکی ہیں پہلے سے زیادہ. پاکستان مسلسل کوششیں کر رہا ہے اور پاکستان نے جس دن سے یہ مسئلہ شروع ہوا اور یہ یو ایس اسرائیل اور ایران جنگ شروع ہوئی پاکستان نے مصالحتی کردار ادا کرنا شروع کیا. پاکستان نے سفارتی کردار ادا کرنا شروع کیا اور جس کی دنیا بھر میں تعریف کی گئی, دنیا معترف رہی. اور امریکی صدر نے اپنے تقریباً ہر گفتگو میں کسی میڈیا ٹاک سے وہ بات کر رہے ہیں, میڈیا ٹاک کر رہے ہیں یا کسی بھی ٹی وی چینل سے اخبار سے بات کر رہے ہیں, انہوں نے پاکستان کے کردار کا, پاکستان کی لیڈرشپ کا تذکرہ لازمن کیا ہے. اور انہوں نے 2 دن پہلے بھی سوشل میڈیا پر پیغام جاری کیا, پاکستان کی لیڈرشپ کی تعریف کی اور انہوں نے کہا کہ جمعے کا دن جو ہے وہ پر امید ہے کہ جمعے کے روز مذاکرات ہو سکتے ہیں, دوسرا راؤنڈ ہو سکتا ہے. اور آج چونکہ جمعے کا روز تھا اور جمعے کے دن ہی ایک بڑا بریک تھرو آیا, ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی جس میں جو ایرانی وزیر خارجہ ہیں وہ مختصر ٹیم کے ساتھ آج رات اسلام آباد ان کی آمد متوقع ہے. یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے. ہمارے ساتھ ہمارا پینل موجود ہے اور سما کی ٹرانسمیشن جو ہے مسلسل جاری ہے. اپنے ناظرین کو ہم اپڈیٹ کر رہے ہیں. جوہر سلیم صاحب, راشد ولی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. راشد صاحب آپ کی جانب بڑھیں گے. بہت شکریہ آپ نے سما کے لیے وقت نکالا. السلام علیکم. اور جس طریقے سے امریکی صدر نے بھی پہلے بات کی تھی کہ جمعے کے دن کے لیے وہ پر امید دکھائی دے رہے ہیں کہ جمعے کو مذاکرات ہو سکتے ہیں, پاکستانی لیڈرشپ کی اس دن بھی تعریف کی گئی. آج چونکہ جمعے کا روز ہے اور آج ہی یہ خبر سامنے آئی ہے تو پاکستان کی چیز واضح اشارہ ہے کہ کمیونیکیشن جو ہے وہ دونوں سائٹس پر جاری ہے. امریکی صدر سے بھی مسلسل رابطے میں ہے اور ایرانی قیادت سے بھی مسلسل رابطہ ہے پاکستان کا. بہت شکریہ پروگرام میں لینے کا. تو اچھی ایک خوشگوار یہ ڈیولپمنٹ ہے کہ جمعے کے مبارک ساعت کو یہ ڈیلیگیشن پاکستان آ رہا ہے اور پاکستان کی جو لگاتار سفارتی کوششیں ہیں یہ اس کی عکاسی کرتا ہے. اور اب چونکہ ہمیں بہت زیادہ ہائپر بول آئی تھنک اس سے کام نہیں لینا چاہیے کیونکہ یہ اس میں بہت سے ابھی مراحل باقی ہیں. ایک اچھی بگننگ ہے کیونکہ ایرانین جو قیادت تھی اس کی طرف سے کچھ پسو پیش تھا, وہ گریزاں تھے یہاں آنے سے اور یہ پہلے اور اب آ کے وہ معلوم ہوگا کہ ان کے جو اعلیٰ قیادت ہے اس نے کیا گائیڈ لائنز دی ہیں. اور کوئی قطعیت سے ہم تو اس وقت بات نہیں کر سکتے کیونکہ جب تک یہ بات وہ آ کے بات چیت نہیں کرتے انٹرلوکیوٹرز کے ساتھ اور اس کے بعد میسیجنگ نہیں ہوتی تو اس وقت تک کوئی چیز کہی نہیں جا سکتی. البتہ یہ ایک پازیٹیو انڈیکیٹر تو ضرور ہے کہ وہ ادھر آ رہے ہیں. مگر دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ جو امریکہ اس وقت اس نے آبی ناکہ بندی کی ہوئی ہے اور ہمیں اس پہ تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے ابھی کہ آبی ناکہ بندی ایک ایکٹ آف وار متصور ہوتا ہے اور اس کو جو انٹرنیشنل لا ہے کسٹمری اس کا سان رامیو جو مینول ہے 1994 اور لندن کنونشن 1909 اس کے مطابق یہ ایکٹ آف وار ہوتا ہے اور اس میں کچھ کنڈیشنز ہوتی ہیں جو رکھنی ہوتی ہیں جس میں پروپورشنالٹی ہے, اناؤنس کرنا کتنی دیر کے لیے کس ٹیریٹری میں, سیولینز کے خلاف نہیں ہو سکتا, ایفیکٹو ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ صرف آپ پیپر پہ اناؤنس کر دیں اور اس کے بعد نیوٹرل کسی شپنگ کو بھی اجازت نہیں ہوگی. تو یہ کلیئر کنڈیشنز ہیں. اس کا مطلب ہے کہ اس پہ لا آف وار اپلائی ہوتا ہے اور یہ ایکچولی متصور ہوگا ایکٹ آف وار. جو ایرانیز نے کیا ہوا ہے اپنے علاقہ میں وہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے, وہ ایک ایسیمیٹرک ٹیکٹکس تھا, انہوں نے اس کو روکا اور اس پہ بہت سے جو ایکسپرٹس ہیں بین الاقوامی قوانین کے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ انٹرنیشنل لا سے متصادم ہے, وہ ایک انٹرنیشنل اسٹریٹ ہے اور یو این کلاز اس کی بھی خلاف ورزی ہے اور کسٹمری انٹرنیشنل لا کی بھی, دو کہ ایران اس کا ممبر نہیں ہے. تو یہاں پہ بہت المشرکین ہے. ایک سٹیٹمنٹ کی طرف میں حوالہ دوں گا جو ہیکسیٹ صاحب کی تھی
کہ اب بال ایران کے کورٹ میں ہے، اور ہمارا جو یہ آبی ناکہ بندی کا یہ انڈیفینٹ ہے، اور پیشنس بھی اور ہمارا اسٹیمنا بھی ہے، ہم اس کو کوئی ڈیڈ لائن نہیں دیتے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان میں وہ جو تھا کہ ایک کمپلیٹ سرنڈر کرانے والا. لیکن راشد صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ اسی کے جواب میں ایرانینز نے بھی یہ کہا تھا کہ بہت حد تک ہم امریکہ کو اپنے مطالبات سمجھا پائے ہیں، اب ہمیں بھی امریکنز کی ایشورٹی چاہیے، یعنی کہ ان کو کوئی آفر نہیں چاہیے، ان کو ایشورنس چاہیے چیزوں کی.